बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। ज़िंदगी में खूबसूरती और मजबूती अगर किसी एक चीज़ के साथ जुड़ी हो तो मुझे लगता है कि अगर सारी दुनिया गलत करने लग जाए और आप देख रहे हो अपनी आँखों से, दिल की आँखों से भी और चश्मे सर से, तो भी आप कहें नो, आई विल नेवर डू दैट। ये जो मजबूती किसी किसी को अता होती है, ये उसको सुरखरू करती है, ये उसको दिलों पे राज करवाती है, ये रब को पसंद है, ये उसके रसूल को भी पसंद है। और इसका वज़न, इस तर्ज़ अमल का वज़न इसलिए कि सब हर जगह, अभी बहुत सी लड़कियां हैं जो सोशल मीडिया पे अपने वल्गर किस्म के वीडियोस रिलीज़ करती हैं, खुद या किसी और से, और फिर उस पर माफ़ी मांगती हैं और फिर कहती हैं कि अंदर से खुश होती हैं कि हम तो मशहूर हो गए। अगर सभी लड़कियां इस आसान रास्ते से मशहूर होने लग जाएं, उनको पैसे भी मिलने लग जाएं, उनकी शोहरत भी हो जाए, तो इनफैक्ट ये जो गंदगी में जाके लथपथ होके मशहूर होना है, इसमें आपको लगता है बहुत सारी इज़्ज़त होगी, इसमें आपको लगता है बहुत सारी शान होगी। ये वो पानी का बुलबुला है, जो ही वो दिन गुज़रता है, वो लम्हे गुज़रते हैं, तो उसके बाद ये सब माजी का किस्सा हो जाते हैं। और जब इनका तज़किरा आता है तो बाज़ारी लड़कियों के तौर पे आता है। दुनिया में बहुत कम होगा कि कोई भी शरीफ नफ्स लोग या ग्रोह या ख़ानदान बाज़ारी औरतों को आइडलाइज़ करे। यानी जो बड़े बड़े ख़ानदान हैं, बड़ी खूबसूरत लड़कियों को अगर ब्याह के भी ले जाना चाहें तो पूरा पूरा ख़ानदान खड़ा होता है कि तुम्हारी नस्ल बर्बाद हो जाएगी। इन औरतों के अगर आज इसने कपड़े पूरे पहन लिए हैं तो माजी में जो कुछ करती रहीं वो बोलता है, माजी कभी खामोश नहीं रहता। तो इसलिए याद रखिएगा कि इन तस्वीरों को देख के, इन वीडियोस को देख के, इनकी शोहरत को देख के कभी धोखा मत खाइएगा। ये कुरान पाक के अल्फाज में जो सबसे दुनिया में आर्जी घर होता है, कमज़ोर घर, वो मकड़ी का होता है। तो ये जो शोहरत का घर है, ये भी मकड़ी के घर से भी ज़्यादा कमज़ोर है। कभी इस तरह की हरकत मत कीजिए। अच्छा, इसका ख्याल मुझे इसलिए आया कि नाइट ने इस मामले में कहा था कि सब लड़कियां धोखा देती हैं। मेरे बच्चे सब नहीं देती, बट जो देती हैं उनका आपको भी इल्म होता है, हमको भी इल्म होता है, और वो कभी हमारे दिलों पे, हमारी ज़िंदगियों पे राज नहीं करती, कर भी नहीं सकती। अच्छा जी, फातिमा कहती हैं कि सर जी मैं इंडिया से हूँ, मैं आपकी काउंसलिंग ज्वाइन करना चाहती हूँ। हाउ टू ज्वाइन? बेटा जी, हमारा काउंसलिंग का 1 घंटे का सेशन होता है, पेड होता है। इंडिया वाले चूँकि पे नहीं कर सकते, इंडिया की गवर्नमेंट उनको इजाज़त नहीं देती कि वहाँ से पैसे इधर भेज सकें, और हमारी गवर्नमेंट यहाँ इजाज़त नहीं देती कि इंडिया से पैसे आ सकें। तो इसलिए या तो कहीं दुबई से पैसे आएँ, ट्रांसफ़र कर सकें, तो फिर अदरवाइज़ फिर इंडिया में चूँकि जितने भी कश्मीर से, बॉम्बे से, कलकत्ता से, हैदराबाद से आते हैं मेरे पास, तो उनको फिर मैं फ्री कर देता हूँ। यानी उनसे हम पेमेंट उनसे नहीं लेते और उनके साथ स्मार्ट सेशन हम कर देते हैं। तो आप ऐसा कीजिए कि इस रोज़ हमारी सेक्रेटरी से बात करके 0332-746-8746 सुबह के फर्स्ट जो सेशन होता है उसमें उनसे टाइम ले लीजिएगा, तो इंशाल्लाह मैं आपकी बात पूरी सुन लूँगा और उसके बदले में आप मुझे मोहब्बत से दुआ दे दीजिएगा। ओके जनाब। और रखशंदा ज़फ़र ने कहा है कि खुद परस्त लोगों पे बात कीजिए। बेटा अभी तो नहीं, मुझे भी अच्छे नहीं लगते, तो फिर किस रोज़ इस पर बात करेंगे। और MD जाहिद कहते हैं कि सर जी अल्लाह ताला आपको खुश और आबाद रखे। मेरे शौहर बहुत अच्छे हैं, मैं उनका बहुत ख्याल रखती हूँ। उन्होंने एक दिन मुझे कहा तुम्हारे खोने से मैं डरता हूँ। उस दिन से मैं डर गई हूँ। सर क्या कहीं वो दूसरी शादी के बारे में सोच रहे हैं? ये बात उन्होंने मुझे क्यों कही? मेरी तो रातों की नींद और दिन का चैन रुखसत हो गया। मेरे बच्चे, मैं क्या कहूँ इस पे? यानी अगर मर्द इजहार मोहब्बत में मुनासिब अल्फाज जो उसके पास हैं उनमें से कोई बोलता है तो कहाँ ज़रूरी है कि उस पर शक किया जाए। अगर उसने ये कहा मैं तुम्हें खोने से डरता हूँ, इसमें नेगेटिविटी कहाँ है? क्या वो
آپ کے مرنے کی دعا کر رہا ہے؟ کیا وہ کہیں پریگننسی کے دوران آپ کے رخصت ہونے کا اس کو اندیشہ ہے؟ یا واٹس ایور کہیں آپ کا حادثہ ہو جائے؟ مجھے نہیں لگتا اس میں کچھ ایسی چیز ہے. اس نے لفظوں میں کچھ نہیں کہا، لفظوں میں تو اس نے دھیما دھیما سا، جیسے ایک ہوتا مسکراہٹ، ایک دھیمی سی مسکراہٹ، تو دھیمی سی محبت کا اظہار ہے کہ میں تم سے اتنی محبت کرتا ہوں کہ تمہیں کھونا افورڈ نہیں کر سکتا. اب چونکہ عورتوں میں وہم تو کافی زیادہ ہوتا ہے، مفت میں ہوتا ہے، دل پشوری کے لیے ہوتا ہے، ہر بات پہ یہ وہم کر سکتی ہیں، صبح دوپہر شام کسی بھی لمحے وہم ان پہ حملہ کر سکتا ہے، اور یہ اس کو ویلکم کرنے کے لیے تیار بیٹھی ہوتی ہیں. تو آپ اپنی خوشی کو برباد مت کیجئے، اس کو ضائع مت کیجئے. اپنے میاں کے ان جملوں کو انجوائے کریں. اگر اس میں کوئی منفیت آپ کو لگی اس کو بھول جائیں، اگلی دفعہ اس کو اور طرح سے اور اچھے الفاظ سے محبت کا اظہار کرنے دیجیے. اس کو نہیں آتا تو بابا خود کرو نا، اس کو سکھاؤ ہاؤ ٹو لو، ہاؤ ٹو ایکسپریس لو، تو چیزیں بہتر ہو جاتی ہیں. اچھا جی، مسز غالب نے اپنی بیٹی کے حوالے سے بات کی ہے. وہ کہتی ہیں کہ 19 سال کی ہو گئی ہے اور میں نے ایک دو رشتے اس کے دیکھے لیکن وہ اس کو ریجیکٹ کر گئے. اب میں اس کو ڈاکٹر کے پاس نہیں لے جانا چاہتی، نہ کسی کو دکھانا چاہتی ہوں، پر بینگ دا مدر مجھے بھی پتہ ہے کہ اس میں کیا کمی ہے، اس کے نسوانی حسن کی کمی ہے. اب مجھے اتنی شرم آتی ہے کہ میں کہاں جاؤں، کس سے بات کروں. نہ بیٹی کو چیک کرا سکتی ہوں، نہ بیٹی سے براہ راست کہہ سکتی ہوں. تو مجھے پلیز آپ مشورہ دیجیے. آپ بھائیوں کی طرح ہیں، بیٹوں کی طرح ہیں، تو مجھے کوئی اچھا مشورہ دیجیے. دیکھیں، اچھا مشورہ تو یہ ہے کہ پھر ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر نوشین سے آپ رابطہ کیجیے، ان سے ٹریٹمنٹ لے لیجیے. وہ آپ کو بچی کو چیک کرنے کے بعد پورا گائیڈ کر دیں گے. اگر اس کا ہارمون کا مسئلہ ہے، بعض وقت گروتھ پراپر نہیں ہو رہی ہوتی، تو بیٹی کو بیٹی، اچھی بیٹی نظر آنا چاہیے، ایک بھرپور لڑکی اس کو نظر آنا چاہیے. بچیاں بھرپور لڑکی نہیں ہوتی تو لوگ ریجیکٹ کر جاتے ہیں. اور یہ بات ماؤں کو علم ہونا چاہیے، اس لیے کہ جب آپ اس وقت نہیں سوچتے تو بعد میں پھر بچیوں کو ڈپریشن ہوتی ہے. پاکستان ہربل نے جو اس کے لیے ایک میڈیسن تیار کی تھی، برسٹ میکس اس کا نام ہے. یہ آئل ہے برسٹ میکس، اس کو استعمال کرنا ہوتا ہے، اور کلاک وائز بھی اور اینٹی کلاک وائز بھی. اسی طور پہ یہ برسٹ میکس کے کیپسولز ہوتے ہیں، یہ بچیوں کو روزانہ دینا ہوتا ہے. پورا اس پہ جو ہے تفصیل اس پہ لکھی، ان سے پوچھ لیجئے. سو 2 کام کرنے ہیں. برسٹ میکس ان سے منگوا لیجئے پاکستان ہربل سے 0300 041 9942، اور ڈاکٹر نوشین صاحبہ سے بچی کا پورا معائنہ کرا کے ان سے اس کا ڈائٹ پلان بنا لیں، تاکہ یہ اگلے 3 سے 4 ماہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں آپ کی بیٹی کا یہ مسئلہ حل ہونے کی طرف، یعنی حل فوراً نہیں ہوگا، حل ہونے کی طرف آپ چل پڑیں گے. اور انشاءاللہ اگلی دفعہ آپ کی بیٹی ریجیکٹ نہیں ہوگی، باعزت طریقے سے، اور آپ کو بھی سکون ہوگا، اس کو بھی سکون ہوگا. زندگی میں جسمانی طور پر کبھی کوئی کمی بیشی ہو تو یہ رونے دھونے کا ایشو نہیں ہے، نہ اس پہ ڈپریشن میں جانے کا ایشو ہے. میرے رب نے ایسی کمال دنیا بنائی ہے، ایسے کمال لوگ بنائے، کسی نہ کسی نے ہر مسئلے کا حل سوچا ہوا ہے، اس میں ہیلپ کی ہوئی ہے، اور یہ اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے، اس کی مدد سے ہوتا ہے، اور ہمارے مسئلے حل ہو جاتے ہیں. اگر آپ اس کو ایڈریس نہیں کریں گے تو پھر ظاہر ہے وہ قبر تک مسئلہ ساتھ جاتا ہے، اور ہم دل میں ریجیکٹڈ جو ہے محسوس کرتے ہیں. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.